अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नजर। मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद अशमत जामी और मेरे साथ तशरीफ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, सानहा बल्दिया टाउन और उस पर पेश होने वाली तहकीकाती जो रिपोर्ट है ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की, उसका हम तफसील से आज के प्रोग्राम में जिक्र तो जरूर करेंगे, लेकिन इस रिपोर्ट के आने के बाद मुत्तहिदा के कायद अल्ताफ हुसैन साहब का जो खिताब था जिसमें उन्होंने इसे मुस्तरद किया और फिर बिलखुसूस जो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में और उनकी लीडरशिप के बारे में जो जुमले अदा किए, उसके जवाब में आज से कुछ ही देर पहले हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब भी गोया हुए और उन्होंने भी कुछ ऐसे जुमले अदा किए जो मेरी और बिलखुसूस शामी साहब की दानिश में मुनासिब नहीं है कि हम उनको दोबारा से रिपीट करें या ऑन एयर लेकर जाएं। शामी साहब, सबसे पहले तो इस अहम नुक्ते पर मैं चाह रहा हूं कि आपका तबसरा प्रोग्राम में शामिल करें, नाज़रीन तक हमारे प्रोग्राम के तवज्जो से वो बात जो इदारती हिस्स की है वो जाए पहुंचे कि क्यों हम दोनों रहनुमाओं के एक दूसरे के बारे में जो जुमले हैं जो काबिल एतराज हम समझते हैं वो ऑन एयर हम क्यों नहीं करना चाह रहे। देखें, एक बात तो यह है कि जब कोई चीज लाइव आ रही होती है जी, उस वक्त आपका कंट्रोल नहीं होता। कोई लीडर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है या अपने फॉलोअर से खिताब कर रहा है तो आमतौर पर तवक्को तो नहीं की जाती ना कि सफ़े अव्वल का जो लीडर है वो कोई ऐसी बात करेगा जिसे एडिट किया जाना चाहिए, जिसे ऑन एयर नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन यहां ये हुआ है कि अल्ताफ हुसैन साहब ने जो धरने के शुरका के बारे में, खासतौर पर ख्वातीन के बारे में जो कुछ कहा और फिर शीरी मजारी पर जिस तरह के इल्जामात लगाए, वो हमारे यहाँ ख्वातीन के हवाले से इंतहाई नाजेबा है और आम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि अपनी आम जिंदगी में किसी खातून के बारे में इस तरह की बात की जाए, सही, जो कि एक सियासी जमात की एक जिम्मेदार लीडर भी हो। तो बहरहाल वो अल्फाज टेलीकास्ट हो गए और उस पर तो किसी मीडिया का चैनल का कोई कंट्रोल नहीं था। लेकिन अब अपनी अपनी राय है। कई हमारे दोस्त ये समझ रहे हैं कि इनको बार बार टेलीकास्ट करने से ये जो एक एक्सपोजर होता है जी, और ये जो लीडरशिप है जो हमारे सियासतदान है वो एक तरह से बेनकाब होते हैं जी। लेकिन हमारा ख्याल ये है कि अगर गलती से कोई अल्फाज ऐसे अदा हो भी जाए नीम खाबीदगी के आलम में या स्लिप ऑफ टंग तो खैर नहीं है, दानिस्ता अल्फाज बोले गए, कई फिक्रे हैं बल्कि पैराग्राफ हैं, तो उनको दोबारा टेलीकास्ट नहीं करना चाहिए। इससे तौहीन भी होती है हमारी ख्वातीन की और जो हमारी लीडरशिप है जो इस तरह के जुमले अदा करती है उसकी इज्जत का भी कोई सामान नहीं होता। और फिर इमरान खान साहब ने भी जवाब आज दे दिया और वो भी उन्होंने भी कुछ इमरान खान साहब ने भी उस तरह के अल्फाज इस्तेमाल तो नहीं किए लेकिन खास से सख्त अल्फाज थे। उनको आप टेलीकास्ट कर सकते हैं लेकिन एहतियात का तकाजा यह है कि उससे भी गुरेज किया जाए, क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में भी अगर कोई इंतहाई सख्त लफ्ज कहा जाएगा तो उसको भी मेरा ख्याल है कि एक बार तो ऑन एयर किया जा सकता है लेकिन रिपीट करना मुनासिब नहीं है। ठीक है, तो शामी साहब इस चीज को ही मलहूज़े खातिर रखते हुए हमने जो अल्ताफ हुसैन साहब की जो स्टेटमेंट थी वो भी कुछ निकाली इसी सारी तनाजुर में, और खान साहब ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की उनका भी जो कुछ जुमले थे वो भी एडिट कर दिए जी, एडिट कर दिया हमने। तो सबसे पहले खान साहब या अल्ताफ साहब का? पहले खान साहब सुना दें जी, ताजा तो वही है ना? ताजा वही। देखिए जी, आज इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया। मैं ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी इंशाल्लाह हम अपना लेटर लिखेंगे ब्रिटिश एम्बेसी में कि ये जो आदमी है, ये जो बल्दिया टाउन का स्पेसिफिकली देंगे, ज़ारा हुसैन का फिर हम इनको याद कराएंगे, क्योंकि हमें अब पता है कि इसके स्पीच के बाद ज़ारा हुसैन को कत्ल किया गया। इंसाइटमेंट टू वायलेंस एक जुर्म है बरतानिया के अंदर। हम फिर से ब्रिटिश एम्बेसी को अप्रोच करेंगे। हमारी जो इंग्लैंड के अंदर तहरीक इंसाफ है, हमने फैसला किया कि हम डेफेमेशन केस करेंगे इंग्लैंड में अल्ताफ हुसैन ने जो इसने हमारी ख्वातीन के खिलाफ बात की है, हम इसके ऊपर केस करेंगे और हम किसी फोरम पे नहीं बैठेंगे आगे से जिधर MQM हो। यह भी वाजे करना चाहता हूं कि मैं किसी अब आगे से APC में नहीं जाऊंगा। MQM जहां पे जिस फोरम भी होगी वहां हम नहीं होंगे, ये तो बात कुछ समझ में आती है कि उनको एक गुस्सा है MQM के कायद के ऊपर जिन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन वो साथ में ये भी कहते हैं कि APC जो भी होगी उसमें भी हम नहीं जाएंगे। हाँ, ये तो फिर वही बात है ना कि इमरान खान साहब भी बहुत आगे निकल गए। यानी एक कुल जमाती कॉन्फ्रेंस है, अगर किसी कौमी इशू पर इसका इनकाद जरूरी होता है
तो उसमें तो फिर आदमी को अपने शख्सी जज्बात जो हैं उनको क्रश करके, उनको सप्रेस करके भी बैठना चाहिए। यह तो कोई अच्छी बात नहीं है। और दूसरा फिर उन्होंने कहा कि हम अब डिफेमेशन का केस करेंगे लंदन में। यहां पर अब सवाल लोग ये भी पूछ रहे हैं कि पहले भी तो आपने एक दफा मुत्तहिदा की क़यादत, मुत्तहिदा के कायद के खिलाफ केसेस किए थे, हंगामा किया था। यानी आपको मालूम है कि जो लंदन पुलिस है उसको तांता बन गया था शिकायत का, स्कॉटलैंड यार्ड को भी। और अब उन्होंने कहा है कि डेफेमेशन का मुकदमा करेंगे। ये एक स्पेसिफिक बात कही है उन्होंने, और ये इनको खुद करनी है। पहले वो तफ्तीशी अदारों से मुतालबा कर रहे थे, वहां की हुकूमत से कह रहे थे। इस मामले में डेफेमेशन के मुकदमे के बारे में उनको किसी दूसरे का इंतजार नहीं करना। वो खुद दायर कर सकते हैं, उनकी ख्वातीन दायर कर सकती हैं, यानी मजारी दायर कर सकती हैं। और मेरा ख्याल है कि इस मामले में अब उनको पीछे नहीं हटना होगा, उनको आगे कदम बढ़ाना होगा। ठीक। और इससे पहले शामी साहब, अल्ताफ हुसैन साहब ने इतवार और सोमवार की दरमियानी रात जो है उसमें जो उन्होंने खिताब किया कारकुनान से, उसमें उन्होंने सानहे बल्दिया टाउन पर बिलखुसूस क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया, और फिर मीडिया का किरदार जो रहा JIT की रोशनी में, जो मीडिया ने जिस तरह से खबर नशर की, उस पर भी उन्होंने कुछ बयान दिया। मैं चाहता हूं जरा आप वो भी सुन लें, देखिए जी। टीवी टॉक शोज में बाज एंकर बैठकर अगर झूठी बहुत तराशियां करेंगे तो फिर अपने अंजाम के वो खुद जिम्मेदार होंगे, MQM नहीं होंगे। अल्लाह जिस मरदूद या मरदूदों ने बल्दिया का ये सानेहा किया है, अल्लाह ताला उन्हें दुनिया में भी और उन्हें आखिरत में भी सबसे सब कड़ी सजा दीजिए। कलमा पढ़ के कह रहा हूँ, बाहर से टीम मंगवा लीजिए, फिर दोबारा इन्वेस्टिगेशन कर लीजिए। अगर MQM के लोग इसमें मुलव्वस पाए जाते हैं तो उनके साथ 1% रियायत करने के बजाय अगर दूसरों को फांसी में लटकाने का हुक्म 2 मिनट है तो इन्हें 3 मिनट फांसी में लटकाया जाए। शाम साहब, 3 उन्होंने बुनियादी बातें की जो हमने एडिट करके निकाले उनके जुमले। एक तो उन्होंने कहा कि अगर आप बैनुल-अक़वामी कोई तहकीकाती कमेटी बना दें, किसी टीम को, स्कॉटलैंड यार्ड को, जो अक़वाम मुत्तहिदा की टीम भी बेशक ले आएं, उससे करवा लें। अगर हमारा कोई कारकुन मतलब है उसे 2 मिनट की बजाय 3 मिनट फांसी दें। और फिर मीडिया पर उन्होंने बात की है जिस पर कुछ हल्के जो हैं उन्होंने तशवीश का इजहार किया। वो कहते हैं कि अगर इल्जाम तराशियां बंद न की गई तो फिर आप अपने अंजाम के खुद जिम्मेदार होंगे। हाँ, ये लहजा जो है इसमें भी एक धमकी पोशीदा है। और MQM के जो मुखालिफ इल्जामात लगाते हैं, ये लहजा तो उन इल्जामात की तस्दीक करता है। इस पर दुख और अफसोस का इज़हार किया जा सकता है। लेकिन एक बात मैं आपसे अर्ज करूं कि ये जो JIT की रिपोर्ट आई है बल्दिया टाउन के बारे में, और ये कहा गया कि MQM के लोग उसमें मुलव्वस थे, या MQM की जो वहां कमेटी है, राब्ता कमेटी, उसके जिम्मेदारों की तरफ से भत्ते का मुतालबा किया गया था 20 करोड़, और जब वो 20 करोड़ का भत्ता नहीं दिया गया तो उसके बाद जिन लोगों की ये जिम्मेदारी थी भत्ता वसूल करने की, उन्होंने उस फैक्ट्री को आग लगा दी केमिकल छिड़क के, और बाहर से यानी कुंडा भी लगा दिया ताकि कोई शख्स बाहर ना निकल सके। 250 से ज्यादा लोग उसमें जल के 257 लोग जल के राख हो गए। और ये आज भी उसकी याद जो है रोंगटे खड़े कर देती है। तो अगर ये किसी ने दानिस्ता इस तरह कार्रवाई की है, क्योंकि पहले तो रिपोर्ट ये आई थी कि शॉर्ट सर्किट होने से ऐसा हुआ है, लेकिन दानिस्ता कार्रवाई हुई है तो उससे ज्यादा यानी बड़ी दहशत गर्दी हो नहीं सकती। ये एक इतनी शकावत कल्बी का मज़ाहरा, इसकी यकीनन तहकीकात होनी चाहिए। और MQM के जो रहनुमा है, वो जो अव्वलीन उनका रिएक्शन था वो यही था, जैसे अल्ताफ हुसैन खुद भी कह रहे हैं और दूसरे रहनुमाओं ने भी ये बात कही कि उसकी तहकीकात होनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि जो JIT की रिपोर्ट है, अब वो एक पुरानी रिपोर्ट है, कोर्ट के तलब करने पर वहां पेश हुई और उसकी कई कड़ियां मिसिंग हैं। हमें यह भी मालूम नहीं होता कि उसके बाद क्या हुआ। यहां मुझे आपको रोकना पड़ेगा क्योंकि प्रोग्राम में वक्त है एक ब्रेक का। जब वापस आते हैं नाज़रीन तो एक रिपोर्ट भी आपकी खिदमत पेश करेंगे इन वाक़यात के तनाजुर में, और फिर शामी साहब का तबसरा भी।
عمران خان صاحب اور الطاف حسین صاحب کی جو سٹیٹمنٹس ہیں حالیہ پیش رفت کے تناظر میں، اس پر ہم بات کر رہے تھے اور بیچ میں ذکر اب شامی صاحب کر رہے تھے جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی رپورٹ سامنے آئی شامی صاحب، دیکھیے اس پر ہمارے پاس ایک رپورٹ بھی ہے ویسے سنتے ہیں اس کو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک رپورٹ ہے نا جی، اس میں کئی سوالات لوگوں نے اٹھائے بھی ہیں، ٹھیک، اتنا ڈیلے ہو گیا، پھر اس کے بعد کیا ہوا، اس کے فردر انویسٹیگیشن کیا ہوگی، یہ ہمارے سامنے نہیں ہے۔ جی جی، ایک لمبی زنجیر جو ہے اس کی چند کڑیاں ہمارے سامنے آئی ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایم کیو ایم کی طرف سے یہ اعلان کیا جاتا کہ ہم جو تحقیقات کرنے والے ادارے ہیں ان کے ساتھ پورا تعاون کریں گے، ٹھیک، اور جن لوگوں کے نام آئے ہیں اس میں جی، ان کو تفتیش کے لیے پیش کر دیا جاتا، اچھا، یا ان کو کہا جاتا انہیں شامل تفتیش کیا جائے۔ دیکھیے اتنا بڑا سانحہ ہے، اور اس کے ذمہ دار جو ہیں ان کو آزاد تو نہیں چھوڑا جا سکتا، لیکن ہم یہ بات بھی نہیں کہہ سکتے کہ ایم کیو ایم کی لیڈرشپ اس میں شریک تھی، یا ایم کیو ایم ایک پارٹی کے طور پر اس میں شریک تھی، یا یہ کہ جو اس وقت ملزم بنائے گئے ہیں وہ فی الحقیقت وہی ملزم ہیں، صحیح، انہی نے جرم کا ارتکاب کیا۔ ٹھیک، کئی سوالات ابھی ہیں، لیکن ان سوالات کا جواب ہمیں تلاش کرنا ہے نا، تو اس کے لیے جو تفتیش کرنے والے ادارے ہیں ان کو فری ہینڈ ملنا چاہیے، اور تمام فریقین جو ہیں بشمول ایم کیو ایم ان کو تعاون کرنا چاہیے ان سے، تاکہ پتہ چل سکے نا۔ جب الطاف حسین صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایم کیو ایم کا کوئی ذمہ دار ہو اس کے اندر تو 3 منٹ تک لٹکائیں اس کو آپ، تو پھر اس میں فیسیلیٹیٹ بھی کرنا چاہیے۔ اس لیے جو یہ رویہ ایم کیو ایم کے مخالفوں کی طرف سے اختیار کیا گیا فوری طور پر کہ بس ان کو تو سرسری سماعت کی عدالت میں لٹکا دیں آپ، اور پھر ایم کیو ایم کی طرف سے جو جوابی حملہ کیا گیا اور اس میں رینجرز کے بارے میں بھی اور دوسری ایجنسیوں کے بارے میں بھی جو باتیں کی گئی، اور جس طریقے سے مختلف سیاسی جماعتوں پر الزام تراشی کی گئی، تو اس کی کوئی سب یہ بلا جواز اور بلا ضرورت ہے۔ ہم بار بار اپنے پروگرام میں ریپیٹ کرتے ہیں مختلف حوالوں سے جی جی، کہ جب کوئی کسی بات پر تفتیش ہو رہی ہو اور مکمل نہ ہو تو ادھوری کہانی کو متصر کرنے کی کوشش نہیں ہونی چاہیے، جی ہاں، اس پر دباؤ نہیں ڈالنا چاہیے۔ اب یہ بھی کہہ دیا گیا کہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے جی جی، اس کے اوپر مقدمہ کر دیا جائے۔ اب بھائی یہ کس دنیا میں کہیں ایسا ہوتا ہے؟ جب کوئی انویسٹیگیشن پایا تکمیل کو پہنچے گی، فائنل رپورٹ سامنے آئے گی، پھر ان پہ مقدمہ چلے گا ملزموں پہ، پھر اگر ملزموں پہ ثابت نہ ہو سکے اس وقت ان کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ ان اداروں کے خلاف مقدمہ کر دیں کہ انہوں نے ہمیں اتنا الجھایا ہے۔ تو جب ابھی تو ابتدائی مرحلوں میں کسی مقدمے کی کیا ضرورت ہے اور دھمکی دینے کی اس کی کیا ضرورت ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے آج تک کہ کوئی قتل کی یا کسی واردات کی تفتیش کر رہا ہو کوئی ادارہ یا کوئی اہلکار اور اس کو آپ مقدمے میں گھسیٹ لیں؟ اس طرح تو کوئی تفتیش ہو ہی نہیں سکے گی، بالکل ادھورا رہ جائے گا تو معاملہ۔ نہ ادھر دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے نہ ادھر دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں اس پر ادھار کھانا چاہیے کہ ایم کیو ایم پوری کے گلے میں پھندا ڈال دے، اور نہ اس کے ادھار ڈالنا کھانا چاہیے کہ جناب کسی کی گردن پہ پھندا آئی نہ۔ ٹھیک ہے، تو یہ دونوں ایکسٹریم کے رویے ہیں، دونوں نامناسب ہیں۔ ٹھیک، تو اب اس سانحہ اگر اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے جی، آپ کہہ رہے اس پہ رپورٹ آپ نے بنائی ہے، دونوں واقعات وہ دے دیے، سانحہ بلدیہ تو ان پر جو آج اس کے بعد پھر جو سانحہ 12 مئی، جی جی، وہ دونوں میں نے جوڑے ہیں، اس کے حوالے سے بھی اس کا جو ایک ذمہ دار ہے جی جی مبینہ طور پر وہ پکڑا گیا ہے، اور اس نے پھر وہ بھی سارے انہوں نے کڑیاں ملائی ہیں جی جی کہ اس شخص نے یہ کون سا سیکٹر انچارج ہے ایم کیو ایم کا، اور اس نے کس طریقے سے اس میں ایک رول ادا کیا ہے، اور اس میں جو متحدہ کا پھر رد عمل ہے یا وضاحت ہے وہ بھی میں نے شامل کی ہے۔ تو ناظرین ان دونوں واقعات پر مبنی ایک رپورٹ دیکھیے اور پھر شامی صاحب سے اس پر تبصرہ جانیں گے۔
सिंध हाई कोर्ट में सानह बल्दिया टाउन आज खुद नोटिस केस में रेंजर्स की जानिब से जुमे को पेश की गई रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि 20 करोड़ भत्ता न देने पर फैक्ट्री को आग लगाकर 257 मजदूरों को जिंदा जला दिया गया। रिपोर्ट पर हसास इदारों के नुमाइंदों, FIA और रेंजर्स हुक्काम के दस्तखत भी मौजूद थे। रिपोर्ट में बताया गया कि मुलजिम रिजवान कुरैशी को आर्टिलरी मैदान थाने में सिंध आर्म्स एक्ट के तहत दायर करदा मुकदमे में गिरफ्तार किया गया। मुलजिम कराची म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में सैनिटरी वर्कर की हैसियत से काम करता और MQM का कारकुन है। रिपोर्ट के मुताबिक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के रूबरू मुलजिम ने इंकशाफ किया कि इसने पार्टी के बास उहदेदारों की ईमा पर मज़कूरा फैक्ट्री के मालिकान से 20 करोड़ रुपए भत्ता तलब किया। रिपोर्ट में मुलजिम का ये भी कहना था कि मतलूबा रकम न मिलने पर बास साथियों समेत 11 सितंबर 2012 को केमिकल छिड़ककर फैक्ट्री में आग लगा दी गई। रिपोर्ट पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए इसे मुस्तरद कर दिया। अल्ताफ हुसैन का कहना था कि सानह बल्दिया टाउन की तहकीकात स्कॉटलैंड यार्ड या किसी भी अक़वाम मुत्तहिदा की टीम से कराई जाए। इस वाक़े में अगर मुत्तहिदा का कोई कारकुन मुलव्विस हो तो उसे फांसी दे दी जाए। उन्होंने मुत्तहिदा की लीगल कमेटी को हिदायत की कि JIT को अदालत में चैलेंज किया जाए। अल्ताफ हुसैन का कहना था कि सानह बल्दिया टाउन के मुलजिम को कब पकड़ा गया, कब रिहा किया गया, दोबारा क्यों गिरफ्तार किया गया और फैक्ट्री मालिकान के बयानात को रिपोर्ट का हिस्सा क्यों न बनाया गया। किसी के इनफरादी फेल का ताल्लुक पार्टी से नहीं होता। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि बदकिस्मती से इदारों के अंदर काली भेड़ें हैं जो मुल्क में होने वाले बड़े वाकयात के मुजरमों को सुलेमानी टोपी पहनाकर भगा देती हैं। मुत्तहिदा की राबिता कमेटी ने भी सानह बल्दिया टाउन पर JIT रिपोर्ट को साजिश करार देते हुए इसे हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान किया है। दूसरी जानिब रेंजर्स ने दावा किया है कि सानह 12 मई में मुलव्विस मुलजिम को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और ये शख्स मुत्तहिदा का सेक्टर इंचार्ज है। तर्जुमान के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम MQM मंजूराबाद का सेक्टर इंचार्ज रफीक राजपूत उर्फ काया है, जिसने दौरान तफ्तीश बताया कि वो सानह 12 मई में मुलव्विस है, कब्जे के कई मुकदमात में भी मतलूब है। राबिता कमेटी का कहना है कि हमारे कारकुन रफीक राजपूत को गिरफ्तार करके मुलजिम के तौर पर पेश किया जा रहा है, जिसका मकसद मुत्तहिदा के इमेज को खराब करना है। साहब रद्दमल भी ये भी कहा गया कि जो JIT की रिपोर्ट है उसमें उसने कहा उससे सुना गया की बुनियाद पर रिपोर्ट मुरतब की गई है और फिर एक सवाल उठाया गया कि इस शख्स को गिरफ्तार किया गया, फिर छोड़ दिया गया और फिर फैक्ट्री मालिकान का बयान इस रिपोर्ट का हिस्सा क्यों नहीं। ये संजीदा कुछ एतराजात लगते हैं बज़ाहिर। देखिए, यही तो मैं अर्ज कर रहा हूं ना, ये कड़ी 1 या 2 या 3 कड़ियां हमारे सामने, पूरी जंजीर हमारे सामने नहीं है। इसके बाद क्या हुआ, फिर फर्दर उनसे इंटेरोगेशन हुई कि नहीं हुई, लोग पकड़े गए कि नहीं गए। अब जिन लोगों का जिक्र है उन तमाम लोगों को गिरफ्तार होना चाहिए। क्या वो रूपोश हो गए, क्या वो अभी तक शहर में मौजूद हैं या वो कहीं फरार हो गए, ये सारे सवालात हैं जिनके जवाबात मिलने चाहिए और तफ्तीशी एजेंसियों को भी देने चाहिए। और अगर जहां जहां उनको तावन मतलूब है, मैंने पहले भी ये अर्ज किया कि जहां तावन मतलूब है वहां तावन देना चाहिए। इसमें तो कोई शक नहीं है कि हमारे जो अदारे हैं उनमें भी काली भेड़ें मौजूद हैं, लेकिन ये भी कोई शक नहीं है कि हमारी सियासी जमातों में भी बकसरत काली भेड़ें मौजूद हैं और जो बड़ी पार्टियां हैं उनकी भेड़ें भी बड़ी होंगी ना, भेड़ें भी ज्यादा होंगी। तो अब आप देखिए, अल्ताफ हुसैन साहब ने माजी में कई बार खुद इस बात पर बरहमी का इजहार किया है कि उनकी जमात में यानी ऐसे लोग आ गए हैं जो भत्ताखोर हैं, जो कब्जा ग्रुप से ताल्लुक रखते हैं, जो एक पैसे बनाने में लगे हुए, ये सारी बातें उन्होंने खुद बयान की हैं। तो अब सवाल पैदा होता है कि ये लोग जब मौजूद है पार्टी में तो इनकी निशानदेही किसने करनी है। अब अगर कानून नाफिज करने वाले अदारे निशानदेही कर रहे हैं तो वो भी उस सारे प्रोसेस को पाया तकमील तक पहुंचाना चाहिए। ठीक। और दूसरी बात यह कि खुद MQM को यह जवाब देना चाहिए कि जब उसने उसके अपने बकौल ये सारे लोग उसकी सफों में मौजूद हैं तो कितने लोगों को इन जराइम की पादाश में निकाला गया है। ठीक है। कितने लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई है। सही। देखिए, आप इस बात से तो इनकार नहीं कर सकते ना कि कराची जो है उसका अमनो अमान उसमें गारत है, रोज उसमें लोग मरते हैं, बत्ता जो तलब होता है, अगवा होते हैं और टारगेट किलिंग होती है, पुलिस वाले निशाना बनाए जाते हैं, सिविलियंस निशाना बनाए जाते हैं, सेक्टेरियन किलिंग होती है। वहां तो ये तक कहा गया है, एक रिपोर्ट में देख रहा था कि सेक्टेरियन किलिंग में भी सियासी जमातें मुलव्वस हैं और वो मुख्तलिफ भेस बदलकर ये कारोबार भी कर रही हैं। तो ये सारी बातें तो हो रही है ना। अगर हम ये कहें कि नहीं ये सब मफरूजे हैं, ठीक है, ये बातें हो रही हैं, ये वारदातें हो रही हैं, ठीक है, ये घातें लग रही हैं, अब कोई इनका मुजरम भी है,
اور ایسا ہے کہ جس کو بآسانی نہیں پکڑا جا سکتا، ٹھیک، جو چھپ جاتا ہے پورے اس کے اندر، صحیح، اس تک قانون کا ہاتھ پہنچنا چاہیے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے اور سیاسی جماعتیں، ٹھیک ہے، دونوں مل کر تلاش کریں صحیح، اور ان کو حوالے کریں قانون۔ بالکل ٹھیک ہے۔ مزید اس پر ناظرین ہم بات کریں گے اور چند اہم موضوعات اور بھی ہیں جن پر تبصرات پروگرام میں شامل کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ شام صاحب، بہت سے دیکھنے والے یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ جو لفظی جنگ شروع ہو گئی ہے ایم کیو ایم اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان، اس کا انجام کیا ہوگا؟ کہاں تک یہ جاتی ہوئی آپ کو دکھائی دیتی ہے اور سیاست کا منظرنامہ کیا ہوگا پھر آنے والے دنوں میں اس کو دیکھا جائے تو؟ بات چل نکلی ہے، دیکھیں کہاں تک پہنچے۔ اصل بات یہ کہ یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ایسا ہو رہا، اس سے پہلے بھی ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کے درمیان بہت تلخی واقع ہو چکی ہے، اور الیکشن کمپین کے دوران اور جس دن پھر پولنگ ہو رہی تھی، آپ کو معلوم ہے جو کچھ ہوا کراچی میں، اور اس کے بعد پھر ضمنی انتخاب ہوئے، اور ان کی وہ خاتون لیڈر جو تھیں، کیا نام تھا ان کا؟ زہرا شاہد؟ جی نہیں، شاید نہیں ہے، کوئی خاتون لیڈر جو تھی ان کی، وہ ان کو قتل کیا گیا۔ جی زہرا شاہد سر، شاید جی ان کا نام زہرا شاہد ہی ہے۔ تو بہرحال تو یہ ایک اس کے بعد تلخی جو تھی نقطہ عروج کو پہنچی، لیکن پھر اس پر جیسے پانی ڈال دیا کسی نے، اور عمران خان صاحب نے جب جلسے کیے ہیں کراچی میں، تو اس کے بعد ایم کیو ایم کے بارے میں کوئی بات ایسی نہیں کہی، تو ایک قسم کا ایک ٹروس ہو گیا، سمجھیے جنگ بندی ہو گئی۔ اب ایک نیا مرحلہ شروع ہوا ہے، اور اب یہ جو صورتحال ہے، اس میں دونوں جو فریق ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے جذبات کو قابو کریں اور اس بات پر زور دیں کہ جو انصاف فراہم کرنے کے اور قانون نافذ کرنے کے ادارے ہیں وہ آزادانہ ماحول میں اپنا کام کر سکیں۔ نہ ایم کیو ایم کو اپنا دباؤ بڑھانے کی ضرورت ہے اور نہ عمران خان صاحب کو زیادہ غصے میں آنے کی ضرورت ہے۔ ویسے کیونکہ بہت پرسنل باتیں کی گئی تھی اور الطاف حسین صاحب کی طرف سے بدقسمتی سے ایسی باتیں کہی گئی تھی جس پر خون کھولتا ہے آدمی کا، لیکن بہرحال پھر جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ پہلوان وہ نہیں ہے جو اکھاڑے میں اترتا ہے اور کشتی لڑتا ہے، پہلوان وہ ہے جو اپنے غصے پہ قابو پاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اپنے رد عمل پہ قابو پاتا ہے، ٹھیک۔ تو تمام تر یعنی پرووکیشن کے باوجود اور اشتعال انگیزی کے باوجود بڑے لیڈرز جو ہیں ان کو اپنے آپ کو قابو میں رکھنا پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے شام صاحب، متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی کا بھی جو رد عمل ہے عمران خان صاحب کی آج کی پریس کانفرنس پر، وہ بھی سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آج جو کچھ کہا عمران خان صاحب نے، اس کو دیکھتے ہوئے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستانی سیاست کا ایک تاریخ ترین دن ہے آج۔ یہ خان صاحب کے بیان کے تناظر میں کہہ رہے ہیں وہ نہیں، خان صاحب کا بیان جو ہے وہ جڑا ہوا ہے الطاف حسین صاحب کے بیان سے، تو اس لیے آپ 2 دنوں کو تاریخ کرنا پڑے گا۔ بہرحال اس کو جو بھی آپ کہیں، ہر چیز جو ہے اس کا مداوع ہو سکتا ہے، اس کا ازالہ ہو سکتا ہے، اور سیاہی کتنی بھی کیوں نہ ہو، آخر روشنی اس کو بگاتی ہے اور لپیٹ میں لیتی ہے۔ اچھا شام صاحب، کچھ لوگ یہ تاثر لے رہے ہیں کہ شاید یہ پاکستانی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ مختلف جو قاداور سیاستدان ہیں وہ دوسرے کے بارے میں کچھ ایسا زبان و بیان، لب و لہجہ استعمال کر رہے ہیں، حالانکہ ماضی میں بھی کچھ ایسے واقعات ہمیں دیکھنے کو بہت واقعات ہو چکے ہیں، اور ہمارے جو شیخ رشید صاحب ہیں جی وہ تو اس بارے میں یعنی بڑے چیمپئن ہیں جی۔ محترم بینظیر بھٹو کے بارے میں جس طرح کی زبان وہ استعمال کرتے رہے جی، وہ آج بھی آپ اسے لکھ نہیں سکتے، بول نہیں سکتے، بیان نہیں کر سکتے۔ اور پھر اب دیکھیں یہ ابھی ایم کیو ایم کی ایک بار مسلم لیگ نون سے بھی چپلش ہوئی تھی، تو چودھری نثار علی صاحب پر، میاں نواز شریف صاحب پر بڑی تلخی سے بات کی گئی، بڑی ایبیوسو لینگویج کی۔ تو یہ پاکستانی سیاست میں کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن یہ بات میں ضرور کہوں گا
کہ جس حد سے یہ نکلی ہے الطاف حسین صاحب کی تقریر میں، یقیناً ایسی بات اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، تو سیاست کی نئی بات کا آپ نے ذکر کیا، تو نئی بات تو سیاست میں آج یہ بھی ہے شامی صاحب کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے چودھری محمد سرور صاحب نے، سابق گورنر پنجاب، اور اطلاع یہ ہے کہ انہیں ایک بڑا عہدہ دیا جا رہا ہے، اور پھر شیڈو کیبنٹ جو انہوں نے پرپوز کی پی ٹی آئی کی، اس پر بھی بڑا تبادلہ خیال ہوا ہے۔ دیکھیں، اصل میں جو گورنر محمد سرور ہیں ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ وہ تحریک انصاف میں شامل ہو جائے۔ اچھا، اگرچہ ابھی انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنے دوستوں سے مشورہ کروں گا، لیکن وہ جتنا بھی مشورہ کر لیں بالآخر ان کو اسی نتیجے پہ پہنچنا ہوگا۔ اور ابھی تو یہ معلوم ہوا، مجھے ذاتی طور پر تو پتا نہیں، مجھے سلمان غنی صاحب جو ہمارے دنیا نیوز کے، وہ مجھے بتا رہے تھے کہ ان کو 10 فروری کو واپس آنا تھا۔ اچھا، لندن سے؟ لندن سے، جی۔ یہی ان کا پلان تھا، ان کی ٹکٹ جو تھی وہ بھی اس 10 تاریخ کی تھی، اسی حساب سے بک تھی، لیکن وہ اس سے پہلے آ گئے۔ اچھا، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی ان کے دوست ہیں مشترکہ عمران خان صاحب کے ان کے درمیان، ٹھیک، اور انہوں نے کوئی ایسا کام کیا کہ عمران خان صاحب نے ان کو کہا کہ آپ فوراً آئیے، ٹھیک، تو وہ فوراً آئے اور وہاں بنی گالا میں عمران خان صاحب کے پاس گئے اور پی ٹی آئی کی جو تنظیم نو ہے اس کے بارے میں گفتگو شنید کی۔ اب پریزیڈنٹ کا جو عہدہ ہے پی ٹی آئی کا وہ خالی ہے، ہاشمی صاحب والا۔ ہاں جی، جاوید ہاشمی صاحب کیونکہ داغ مفارقت دے چکے، گویا وہ پی ٹی آئی کے ساتھ وہ کر چکے جو مسلم لیگ نون کے ساتھ چودھری محمد سرور صاحب نے کیا، تو اب وہ تو صدارت کے اہل تو ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو صدر بننا ہے ان کا، اس بارے میں اب ایک بڑی مجھے ایک واقف راز نے مجھے بتایا کہ جب ان کی اعلی سطحی کونسل کا ایک اجلاس تھا تو اس میں شاہ محمود قریشی صاحب نے اس بات پر اعتراض کیا کہ کسی شخص کو صدر بنایا جائے۔ اچھا، انہوں نے اب اس سے پہلے چودھری سرور صاحب کے معاملے سے پہلے، اچھا، جب جاوید ہاشمی صاحب رخصت ہوئے تو ان کا یہ خیال تھا کہ یہ عہدہ ختم کر دینا چاہیے، صحیح، کیونکہ اس عہدے سے کنفیوژن پیدا ہو رہا ہے اور اس سے یعنی حق کیا کہتے ہیں جی، باطل دوئی پسند ہے، حق لا شریک ہے جی۔ تو ان کا یہ خیال تھا کہ یہ جو پریزیڈنٹ ہے نا، اس سے گویا وائس چیئرمین جو ہے وہ انڈرمائن ہوتا ہے، ٹھیک۔ تو اب اس میں جاوید ہاشمی صاحب پریزیڈنٹ تھے اور شاہ محمود قریشی صاحب وائس چیئرمین تھے۔ بالکل، اب کہیں تو سمجھا جاتا تھا کہ وائس چیئرمین جو ہے وہ پریزیڈنٹ سے اوپر ہے، اور کبھی سمجھا جاتا تھا کہ یہ پریزیڈنٹ کے بعد میں، اور جو مختلف جلسے ہوئے، جلوس ہوئے، ادھر بھی ایک کنفیوژن سی پائی جاتی تھی کہ اس کو بلایا جائے، پہلے بلائیں کس کو بعد میں، عمران خان صاحب سے پہلے۔ لیکن جو کانسٹیٹیوشن ہے پی ٹی آئی کا، اس میں صدر کے اختیارات بڑے وسیع ہیں اور صدر ایک ان کا آرگنائزیشنل ہیڈ ہے، ٹھیک۔ تو اب عہدہ تو خالی ہے، اور دوسری بات آپ کو اور بتاؤں کہ عمران خان صاحب کے پاس یہ اختیار موجود ہے کہ وہ اس خالی عہدے پر نامزدگی کر سکتے ہیں، پارٹی کے چیئرمین کی حیثیت۔ ہاں جی، اب ان کو اختیار دے دیا ہے ان کی جو کمیٹی نے، جو اعلی اختیاراتی کمیٹی تھی، کہ جب بھی کوئی ویکینسی ہوگی تو اس پر وہ نامینیٹ کر سکے گے کسی شخص کو۔ تو اب عمران خان صاحب اگر چاہیں تو اس اختیار کا استعمال کرتے ہوئے، اس اختیار کو استعمال کرتے ہوئے چودھری محمد سرور صاحب کو پریزیڈنٹ بنا سکتے، اور اگر نہ چاہیں تو نہیں بنا سکتے۔ بہرحال چودھری سرور صاحب جو ہیں اب وہ چاہیں گے کہ ذرا اہتمام کے ساتھ جماعت میں آئیں اور دھوم دھڑکے کے ساتھ۔ اب ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ ان کو شاید پنجاب کا صدر بنا دیا جائے، اچھا، لیکن میرا خیال ہے جو بھی بنیں گے وہ، پہلی بات تو یہ کہ چودھری محمد سرور صاحب جو ہیں وہ مجھے پی ٹی آئی کی ضرورت معلوم ہو رہے ہیں اس وقت۔ اور دوسری بات کیا ہے شامی صاحب، یہاں میں آپ کو روکوں گا، پھر وہ بھی بات اہم ہے یقیناً، تو وہ سنتے ہیں ناظرین ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ شام صاحب، بریک سے پہلے آپ یہ فرما رہے تھے کہ یوں آپ کو لگتا ہے کہ چودھری محمد سرور صاحب آپ پی ٹی آئی کی ضرورت ہیں، اور دوسرا نقطہ بھی آپ بتانے چاہ رہے تھے اور ہم نے روک لیا آپ کو بریک کی وجہ سے۔
کیسے ضرورت ہے؟ دیکھیے اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں سب چیزیں موجود ہیں، ایک سپورٹ موجود ہے، ایک جوش و ولولہ ہے، کارکن ہے، لیکن نظم و ضبط نہیں ہے۔ اور پی ٹی آئی کی جو آرگنائزیشن ہے وہ پراپر طریقے سے کھڑی نہیں ہوئی، اور اس میں مختلف لوگوں کے خلاف برسر پیکار ہیں۔ مجھے دن رات پی ٹی آئی کے لوگ ملتے ہیں اور نوجوان اکثر ہوتے ہیں، اور ایک گروہ جو ہوتا ہے وہ دوسرے گروہ کے خلاف گفتگو کر رہا ہوتا ہے۔ اب یہاں تک شکایتیں ہوتی ہیں لوگوں کو کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کا کچھ طریقہ ان کو معلوم نہیں ہے، اور کسی بڑے پولیٹیکل لیڈر جو تھے، سیکرٹری جنرل سے، نائب صدر سے کیسے ملیں، کیا اپنی بات کریں، کیسے ایک نقطہ، بڑے بڑے پرانے کارکن ہیں، اور وہ کارکن جو ہیں وہ تنگ آ جاتے ہیں، 15 16 سال سے پی ٹی آئی میں ہیں، کوئی نہ کوئی عہدہ بھی ان کے پاس آ گیا ہے، لیکن ان کو معلوم نہیں ہوتا کہ کہاں جائیں، اپنی بات کیسے پہنچائیں، کس طرح کون سا دروازہ دستک دیں۔ تو اگر چودھری محمد سرور صاحب اس میں آ جائیں تو جو ان کی ٹریننگ ہے اور برطانیہ کی وہ بڑی نظم کی اور ضبط کی ٹریننگ ہے، تو وہ ایک آرگنائزیشن جو ہے اس کے مسائل پر توجہ دیں گے، اور یہ جو اس کی کمیاں اور خامیاں ہیں ان کو دور کر دیں گے۔ اور پلس صاحب یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ چودھری سرور صاحب کے کئی جماعتوں کے ساتھ اچھے تعلقات بھی ہیں ذاتی طور پر، وہ تو اپنی جگہ اچھے تعلقات یا برے تعلقات، تو اس کے لیے تو عمران خان صاحب کافی ہے نا، ان کے اچھے تعلقات کیا کام آئیں گے؟ اگر عمران خان صاحب نے چھکا مار دینا ہے ٹھیک ہے، تو انہوں نے ایسا جناب یعنی ہٹ کرنا ہے کہ باؤنڈری سے باہر بال چلا جائے، اور چودھری صاحب پھر سے فیلڈ نہیں کر پائیں گے، چودھری صاحب کیا کریں گے؟ نہ کیچ کر پائیں گے اور نہ فیلڈ کر پائیں گے چودھری صاحب جو ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اب وہ بات کرتے ہیں بار بار شیڈو کیبنٹ کی، جی ہاں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں جو مختلف سیاسی جماعتیں ہیں، برطانیہ میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک تو کیبنٹ ہوتی ہے جو حکومت میں ہوتی ہے، پھر جو اپوزیشن پارٹی ہے وہ بھی اپنی شیڈو کیبنٹ بناتی ہے، گویا ہر رکن ایک محکمے کے لیے نامینیٹ کر دیتی ہے۔ جی جی، تو یہ اس سے بھی ایک ٹریننگ ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس حکومت آ جائے تو آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے، اس محکمے کے بارے میں جو وزیر مقرر ہوتا ہے، شیڈو منسٹر، وہ بھی ایک کوشش کرتا ہے جاننے کی چیزوں کو، اپنا پلان بناتا ہے۔ تو شام صاحب اس سے یہ بھی تو فائدہ ہوتا ہوگا، جو سٹنگ گورنمنٹ ہے، سٹنگ جو کیبنٹ ہے، اس کے اوپر بھی ایک چیک اور پریشر رہتا ہوگا، اس کے اوپر تنقید بھی ہو سکتی ہے، پریشر بھی رہتا ہے، اور آگے کی تیاری بھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب چودھری صاحب بار بار زور دیتے ہیں کہ شیڈو کیبنٹ ہونی چاہیے۔ اب شیڈو کیبنٹ مسلم لیگ نون میں تو یہ تمنا پوری نہیں ہو سکتی تھی ان کی، کیونکہ وہاں تو کیبنٹ موجود تھی آلریڈی، ٹھیک، تو کیا نا، اور کیبنٹ جو تھی وہ اس کے اپنے شیڈو میں لینے کو تیار نہیں تھی ان کو۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اب اپوزیشن میں ہے تحریک انصاف، اور اب تحریک انصاف اگر اپنا وزیر خارجہ نامینیٹ کر دے، اپنا وزیر خزانہ کر دے، اپنا وزیر تجارت کر دے، تو اس سے ان کو پالیسیاں وضع کرنے میں آسانی ہوگی، بالکل ٹھیک، اس سے ایک پارٹی کے اندر بھی ایک نظم قائم ہو جائے گا۔ پھر چودھری محمد سرور نے پنجاب کے بعض علاقوں میں ایک ٹکٹوں کی تقسیم میں بہت مسلم لیگ نون کی قیادت کا ہاتھ بٹایا تھا۔ اچھا، اور خاص طور پر جو ایک دیکھیں ہمارے ہاں جو ایک قبیلے ہیں نا، کاسٹ سسٹم ہے، اور اس کا اپنے ایک اثرات ہے، اور مختلف کانسٹیٹوئنسیز میں مختلف ذاتوں کے، مختلف برادریوں کے، مختلف قبیلوں کے لوگ بڑی تعداد میں موجود ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں پھر وہ انفلوئنس کرتے ہیں۔ تو چودھری محمد سرور صاحب ہیں ارائیں، جی ہاں، ٹوبا ٹیک سنگھ کے، ٹوبا ٹیک سنگھ کے، اور ارائیں جو ہے پنجاب کی ایک محنت کش برادری ہے، ایک جفا کش، اور ایک اس لیے اور کاشتکار ہیں یہ لوگ، تو تعداد میں بھی غالب، تعداد میں بھی ان کی کافی بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں، اور کئی حلقے ایسے ہیں جن کو یہ انفلوئنس کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں۔ تو اب اس میں چودھری محمد سرور صاحب اپنی برادری کو بھی آرگنائز کر سکتے ہیں پی ٹی آئی کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو میرا اس کا نظر یہ ہے کہ یہ ان کو ویلیو ایڈ کر دیں گے اس میں، ٹھیک ہے، اگر جائیں گے۔ جو چیزیں پی ٹی آئی میں خلا موجود ہے، اسد عمر صاحب ہیں، جہانگیر ترین صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی تجربہ، یعنی شاہ محمود کے علاوہ، اور جہانگیر ترین بھی ہیں اگرچہ، لیکن وہ تجربہ کار
मुंतजिम होने का सबूत नहीं दे सका। मल्टी डायमेंशनल किस्म की और ये जो है हमारे असद उमर, ये तो देखिए एक हमारे जो स्टूडेंट्स हैं ना बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के, लम्स के और IBA के, वो तो उनको आइडियलाइज करते हैं, बिल्कुल करते हैं कि इन जैसा जो है आपको वो हीरो है इनके नजदीक। लेकिन वो भी सियासत में आकर PTI कोई की तंजीम साजी में कोई किरदार अदा नहीं कर सके। ठीक है शाम साहब, ये जो मुत्तहिदा की राब्ता कमेटी है उसका रद्दअमल भी अब सामने आ रहा है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब की थी, कुछ मजीद निकात सामने आए हैं उनकी जानिब से। वो ये कहते हैं कि जिस तरह धरना तयशुदा था बकौल MQM की राब्ता कमेटी, बिल्कुल वैसे ही इमरान खान साहब की आज की जो तकरीर या प्रेस कॉन्फ्रेंस है अल्ताफ हुसैन साहब के खिलाफ, वो भी तयशुदा एक मनसूबे के तहत है। देखिए इससे इत्तफाक करना मुश्किल है। अच्छा, उसकी वजह यह है कि ये GIT रिपोर्ट आई है, ये तो अदालत में आई ना। अगरचे कि बाज लोग कहते हैं कि ये भी एक यानी साजिश है और MQM पर दबाव बढ़ाने के लिए ये वक्त का इंतखाब किया गया है और जरदारी साहब मुफाहमत करना चाहते हैं, ये प्रेशर डालकर। लेकिन जब वाकयात इसकी तायीद नहीं करते, क्योंकि ये रिपोर्ट पहले पेश हो चुकी थी और बाकी डेवलपमेंट्स बाद में हुई हैं। तो वो जो एक ये भी तौजीह पेश की जा रही है, शायद कोई बार्गेनिंग कंडीशन या पोजीशन बनाई मतलब इसकी वाकयात इसकी तायीद नहीं करते। ठीक है, यानी पहले ये नहीं हुआ और मुफाहमत बाद में नहीं हुई। ठीक है, अच्छा एक बात। दूसरी बात ये कि ये अदालत में अदालत की तलबी पर ये रिपोर्ट वहां पेश की गई है। ठीक, उसके बाद जो रद्द अमल आया है जी अल्ताफ हुसैन साहब का, और जिस तरह PTI पर वो हमला आवर हुए, ये माना कि उन्होंने शीरी मजारी ने ट्वीट किया था और MQM पर बड़ा बराह रास्त हमला किया था, लेकिन वो एक सियासी हमला था, कोई अखलाकी हमला नहीं था, या जाती हमला नहीं था। अब उसका जो जवाब में जाती हमला हुआ है, उसने बर्फरोख्ता किया इमरान खान साहब को, और वो भी एक बफर के सामने आए। अच्छा शाम साहब, ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अब जुमे को जा रहे हैं कराची में, कहा हम इजलास की सदारत करेंगे अमन अमान के हवाले से। तो राब्ता कमेटी ये भी कहती है कि इन दोनों आला अहदेदारों की आमद से पहले खान साहब की तकरीर का मकसद ये है कि जो अमन अमान की कोशिशें उनको सबोटाश किया जाए। देखिए इमरान खान की जो तकरीर है वो एक आखिरी कड़ी है उसकी, अच्छा पहली नहीं है। ठीक, तो कैसे आप ये को जिम्मेदार करार दे दें अलिफ को घेरा डालने का। जी जी, एक बात। दूसरी बात यह है कि अब अगर फर्ज करें राब्ता कमेटी की बात मान ली जाए, तो अब इसकी जिम्मेदारी होगी कि इसको नाकाम बनाए अगर कोई ऐसी कोशिश हो रही है, ठीक, और जज्बात को काबू में रखे। सही। और जो अदारे हैं, बार बार हम अर्ज करें, पाकिस्तान में जब तक हम ये मामला नहीं इख्तियार करेंगे, अदारों का काम अदारों को नहीं करने देंगे, हमारे यहां ये तूफान उठते रहेंगे। देखिए सियासी जमातें यानी ब्लैकमेल करेंगी, एक दूसरे को दबाव भी डालेंगी, कानून को भी दबाव में लाएंगी, अदालतों के ऊपर भी दबाव बढ़ाने की कोशिश करेंगी, तफ्तीशी अदारों को भी मुतअस्सर करने की कोशिश करेंगी। ये सारे काम जो है ये कार्य बेखैर है। ठीक, अदारों को काम करने का मौका मिलना चाहिए आजादाना, और फिर देखना चाहिए कि क्या नताइज क्या है और किस किस की मोहर है। ठीक है शाम साहब, प्रोग्राम का वक्त यहां पर खत्म हुआ चाहता है। नाज़रीन अब आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।